अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम खम्र ख़ानदान और अक़ल, और मैं हूँ आपके साथ डॉक्टर कमल कैसर। गुस्सा एक ऐसी बीमारी, एक ऐसी वबा जो हमें हर तरफ नज़र आती है, और कहा यह जाता है कि गुस्सा एक ऐसी चीज़ है जिसमें इंसान के अंदर फ़ियर भी होता है, फ्रस्ट्रेशन भी होती है, बहुत सारे जज्बात भी होते हैं, और जब वो उन जज्बात पे काबू नहीं पा सकता या उनका सही इजहार नहीं जानता तो फिर उसके तरीके यही निकलते हैं, किसी के ऊपर चीखना शुरू कर दिया, किसी के ऊपर चिल्लाना शुरू कर दिया, कोई चीज़ तोड़ दी, और गुस्सा ही आगे चलता चला जाता है। और जब हम बात करते हैं एडिक्शन की तो हम देखते हैं कि उसमें भी गुस्से का बहुत अहम किरदार है। तो हम आज जानना चाहेंगे कि कौन से ऐसे अनासर हैं जो कि गुस्से में आते हैं, कैसे गुस्सा एडिक्ट के अंदर मौजूद है, उसके ख़ानदान के अंदर मौजूद है, और हम उससे कैसे निजात हासिल करने की कोशिश कर सकते हैं। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर कुर्रतुलैन, जो कि साइकाइट्रिस्ट हैं। इनसे हम जानेंगे कि गुस्से को हम कैसे मैनेज करेंगे, और हमेशा की तरह हमारे साथ महजबीन हसनैन मौजूद हैं, जो कि बच्चों के साथ और वालिदैन और असातिज़ा के साथ भी बहुत ज़्यादा काम करती हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। और नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ एक बहुत ख़ास मेहमान मौजूद हैं, बैरिस्टर अकरम शेख साहब, जो कि सीनियर कानूनदान हैं, और उनसे भी हम जानना चाहेंगे ख़ास तौर पे कानून के सिलसिले में कि जब एडिक्शन की बात होती है तो उसके वहाँ पे क्या कानून साजी की जाती है और उसमें क्या क्या मसाइल हमारे सामने आते हैं। सबसे पहले हम चलते हैं बैरिस्टर अकरम शेख साहब की तरफ। जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अलैकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सर, हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि एडिक्शन एक बहुत बड़ा मसला सिर्फ हमारे मुल्क में नहीं, पूरी दुनिया में इस वक्त एक बहुत बड़ा चैलेंज बनता जा रहा है, लेकिन हम ख़ास तौर पे जानना चाहते हैं कि इस सिलसिले में हमारे मुल्क में क्या कवानीन मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहबा। ये हमारे मुल्क में एक तो एडिक्शन जो एक जिसको मैं समझता हूँ कि वो नशियात के नतीजे में जी, जो जिनका आदमी आदी हो जाता है। जी, आदमी बहुत सी चीज़ों का आदी हो जाता है, जिसमें ज़रूरी नहीं कि खाने पीने वाली चीज़ें हों, जी, कोई भी आदत पड़ सकती है। मसलन गुस्सा बजाते खुद एक ऐसी जी, कभी आदत है जी, बिल्कुल सही, जिससे हमारे जो अकाबरीन हैं जी, उन्होंने इसको किस तरीके से रब्बे करीम से इस्तग़फ़ार करके किस तरह दुआएं मांगी अल्लाह से कि मेरा गुस्सा दूर कर दे। सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हमारे अव्वलीन अकाबरीन में से हैं, जो बड़ी इसरार और तकरार के साथ और बड़ी रिपीटेडली ये दुआ करते थे कि अल्लाह मेरे इस गुस्से को दूर कर दे। सही बात है। जहाँ तक अमली तौर पर ये है, ऐसी चीजें जिनके खाने से जी, और जिनके इस्तेमाल से आदमी अपने होश व हवास को बैठता है, सही, और जिसको वो है शराब है, जी, चर्च है, जी, हेरोइन है, हाँ जी, या कोई भी ऐसी चीज जो आदमी को अपने होश व हवास से जो है वो मावरा कर दे। सही। तो वो हमारे यहाँ एक तो कानून है प्रोहिबिशन ऑर्डर। अच्छा, प्रोहिबिशन ऑर्डर जी, 79, अच्छा, जो खास तौर पे ये साइकोट्रोपिक जो ड्रग्स हैं, जी, इनके इस्तेमाल को मना करार देता है, अच्छा, और उसकी सजा तजवीज़ करता है। सही। और ये बात जो है, इनमें सिर्फ जो नारकोटिक्स शराब बजाते खुद बड़े एक्सप्रेसली इसमें कुरान हकीम की जो सूरा 2 और आया नंबर 219 सूरा अल बकरा की जो है, जी, बिल्कुल, और सूरा 5 और आया नंबर 90 और 91, जी, ये सूरा अल मायदा की, हाँ जी, तो उसमें भी इसको नजस कहा गया है, नजस है। और ये बाज़ औक़ात लोग समझते हैं कि शायद ये बतदरीज इसको रोका गया और शायद ये किसी ज़माने में परमिसिव थी। जी, मैं कुरान हकीम के जो टेक्स्ट हैं, 2 जिस जगह जिक्र है, जी, मैं बड़ी बलावचिल बसीरत ये कह सकता हूँ जिम्मेदारी से जी, कि इसको निज को किसी भी सूरत में किसी भी मुकाम पे कुरान हकीम ने इसको
परमिसिव नहीं कहा। सही बात। और जो सूरह निसा में एक आयत है ना, ला तक़रबुस्सलाह व अंतुम सुकारा, जी, वो उसमें ये नहीं है कि उसको कहा कि आप नशा करें और जब नशे में हो तो नमाज की हालत में ना जाएं, तो उससे जवाज का पहलू नहीं निकलता, उससे एक ताकीद जो है उसका पहलू सामने आता है। बैरिस्टर साहब, यहाँ पे मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि जो कवानीन हमारे यहाँ, आपने कहा कि इसमें बहुत सख्ती है, लेकिन अमली तौर पे हमें नजर नहीं आता। हम देखते हैं कि स्पेशली अगर हम इस्लामाबाद की बात करें, एक ज़माने में हम ड्राइविंग करते थे और सीट बेल्ट कोई नहीं बांधता था और कुछ कहा भी नहीं जाता था, हालांकि तब भी लॉ में था कि सीट बेल्ट बांधनी है। लेकिन जैसे ही इसके ऊपर एक जुर्माना हो गया, और बड़ा मामूली सा जुर्माना है, लेकिन आप देखें लोगों ने सीट बेल्ट बांधनी शुरू कर दी। तो अगर लॉ मौजूद है, लॉ में सख्ती है, तो आप हमें बताएं कि फिर कानूनी तौर पे लोगों के अंदर हमें ये डर खौफ क्यों नहीं नजर आता, इस वजह से कि भी एक हमारी पकड़ हो जाएगी और हम इससे अपने आप को बचा कर रखें। आप देखें कि एक किस्म का हमें ये ऐसे नजर आता है कि अगर आप अभी जाकर किसी से बात करें, आपको पता चलता है हाँ ये जो पार्टी हो रही है ना, ये जो सोशल इवेंट हो रहा है ना, ये जो यहाँ पे शादी हो रही है ना, ये जो यहाँ पे क्लब हुआ है, ये रेस्टोरेंट है, यहाँ पे खुल्लम खुल्ला ये सब चीजें मिल रही हैं। देखिए, बात आपका बहुत अच्छा आपने सवाल किया है जी। एक बात यह है कि क्या कानून है और या कानून ही नहीं है। कानून मौजूद है जी। ये कानून और उसका इत्तलाक दो अलग बातें हैं, अगर एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। सही। कानून मौजूद है, सही, कानून मौजूद है, कत्ल करना जो है वो एक बड़ा कबीह फेल है, उसकी सजा मौजूद है, इंतहाई सजा है, सजाए मौत है। बिल्कुल सही। लेकिन हम देखते हैं आए रोज लोग जो है वो इस कबीह फेल में मुलव्वस पाए जाते हैं, उनके मुतालिक फिर वो सजा भी उनको मिलती है। सही। और बाज़ औक़ात लोग इस सजा से जो है हमारी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज की वजह से या लोगों के गवाह मुयस्सर ना आने की वजह से, प्रोसीजरल जो है रिक्वायरमेंट्स, उनसे बच निकलते हैं। सही। ये मैं आपसे तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए फिर, कवानीन में क्या इस गैप को कैसे फिल करें? मैं आज कर रहा हूँ ना, कानून के ऊपर अमल दरामद और उसको सख्ती से ऊपर उसकी पाबंदी अच्छा ही एक ऐसा जरिया है जिससे इनको रोका जा सकता है। और एक माशरती रवैया है। अच्छा। एक तो हमारे अंदर गुनाह के और जो चीज जो ऐसा फेल है जो कानूनन जुर्म है। सही। मैं समझता हूँ जुर्म और गुनाह भी आपस में बड़ा मुंसलिक हैं। बिल्कुल सही कहा। और अगर इसके मुताल्लिक जो है हर वो चीज जो जुर्म है वो मैं बिल्कुल मेरी दानिश में वो एक गुनाह के उसमें जुमरे में आती है। ठीक है। वो प्रोहिबिटेड है। सही। और हमें अपने एक ऐसे रवैयों को डेवलप करना, जिस तरह आपने बेल्ट की बड़ी खूबसूरत मिसाल दी कि सिर्फ जुर्माने से नहीं, यकीन दहानियों से, और ऐसा एक मरहला आया कि लोगों ने बेल्ट पहनना शुरू कर दी ड्राइविंग करते हुए। तो ये बिल्कुल ये जो मनशियात हैं इनका जो इतना आपने फरमाया कि आपके पास एक साइकियाट्रिस्ट भी बैठी हैं जी। मैं खुद एक हमारे चैरिटी हॉस्पिटल अल्लाह की तौफीक से हम चला रहे हैं जी, बूरेवाला के कस्बे में। तो वो देख रहे हैं कि लोग किस तरीके से मनशियात में किस तरह यानी परवर्सिटी इस हद तक गालिब आ जाती है। सही। तो ज़हनी तवाज़ुन खो बैठते हैं, बिल्कुल आदी हो जाते हैं। बिल्कुल सही। और उसके लिए फिर तर्क नशा के बाकायदा सेंटर्स बनाए जाते हैं। सही। और उनको उस आदत बद से दूर रखने के लिए और उसकी जान छुड़ाने के लिए प्लेसिबोज, मसनूई कैप्सूल्स जो जिनका ये एहसास हो कि अच्छा हमारे अंदर कोई चीज जा रही है। सही। तो ये जो है ये एडिक्शन से निजात करवाने के लिए मुख्तलिफ उसके जराए हैं जो आपके यहाँ मौजूद साइकियाट्रिस्ट आपको बहुत बेहतर तरीके से इसका बता सकेंगी। मैं ये समझता हूँ कि कानून पे अमल दरामद जो है ये कानून नाफिज करने वाले इदारों की और एक हमारी बहसियत कौम, हर शख्स को जिसको ये अदराक है कि फलां चीज खिलाफ कानून है जी, उसके ऊपर पोजेसिव होना चाहिए, सही, कॉन्शियस होना चाहिए
اور اس کے خلاف صدائے احتجاج بلند کرنی چاہیے. صحیح. اگر ایک ریسٹورینٹ میں شراب نوشی ہو رہی ہے, منشیات جو ہیں وہ استعمال کی جا رہی ہیں کسی بھی آڑ میں, تو مثلاً یہ دیکھیے ایک وقت تھا کہ یہ سگریٹ ریسٹورینٹس میں سگریٹ پینا, کوئی سگریٹ پینا, تمباکو نوشی جی کوئی اتنا مسئلہ نہیں تھا. صحیح. اب میں دیکھتا ہوں کہ اکثر ریسٹورینٹس میں ہاں جی وہ انہوں نے ایک تاریک کمرہ کوئی بنایا ہوتا ہے کہ اگر آپ نے سگریٹ پینی ہے تو اس کمرے میں چلے جائیں. صحیح کہہ رہے ہیں. اگر آپ پوری دنیا میں ایئرپورٹس میں آپ چلے جائیں آپ کو وہ جگہ نظر نہیں آئے گی جہاں آپ سگریٹ پی سکتے. اناؤنسمنٹس بھی وہ بار بار کر رہے ہوتے ہیں وہاں پہ. جی میں یہی عرض کر رہا ہوں نا. تو آپ نے آخر اس پہ پابندی لگ گئی. جی ایک ایسی چیز جو ترک منشیات ہی کے یعنی ایڈکشن فارمنگ ہیبٹ ہے. جی ٹوبیکو بھی ایڈکشن کاز کرتا ہے. صحیح. اور وہ اس کے آپ دیکھیے کہ ایک ریپیٹڈ ایسا اصرار جو پورے معاشرے نے اس کو محسوس کیا جی بتدریج جو ہے وہ ریسٹورانٹس میں اور پبلک پلیسز پہ جی وہ اپنا بالکل جو ایک کونے خدرے میں اس کے لیے ایک اسموکنگ روم بالکل صحیح بند اس کو اس تک محدود کر دیا. بہت بہت شکریہ آپ کا بیرسٹر صاحب. ہم امید رکھتے ہیں کہ آپ کی بات سن کے بہت سے لوگوں کو فائدہ ہوگا اور لا میکرز جو ہیں وہ بھی اس سلسلے میں کچھ کریں گے. جزاک اللہ خیرن. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. جی جبین, ہم آپ کی طرف آتے ہیں. غصے پہ ہم بات کر رہے تھے, اتنی ہم نے امپورٹنٹ چیز یہاں پہ انڈرسٹینڈ کی اور اس کو سنا بھی. اچھا غصے کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ غصے کو ہم نے پی جانا ہے, لیکن ہمارے اندر اگر ہم کہہ بھی دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے میں نے تو غصے کو پی لیا, یہ ایک لاوا سا کیوں ہر وقت ابلتا رہتا ہے, اس کا کیا کریں ہم؟ ہاں کمل, غصہ ایک ایسی چیز ہے کہ ہولڈ اگر ہم کریں گے اس کو تو ہم پی رہے ہوتے ہیں اس کو خود, اور ہم سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ اگلا شخص جو مر جائے گا. صحیح. ہولڈنگ این اینگر از لائک دیٹ, وی آر ڈرنکنگ اینڈ تھنکنگ دیٹ دا ادر پرسن ول ڈائی. صحیح. تو غصہ جو ہے اس کو اندر اگر لے کے جائیں گے تو بھی برائی ہے, اور اس کو باہر نکالنا جو ہے نا وہ بھی. لیکن آپ دیکھیں غصہ جو ہے نا ایک اسٹرانگ پاورفل ایموشن ہے, جیسے ہمارے اور ایموشن ہیں, ہم ہنستے ہیں, خوش ہوتے ہیں, ناراض ہوتے ہیں, روتے ہیں, تو اسی طرح غصہ بھی ایک پاورفل ایموشن ہے. اور ہم دیکھتے ہیں جیسے کہ ہماری اسلامک ہسٹری میں ہمیں نظر آتا ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ جو تھے ان کے اندر کتنا غصہ تھا, اور وہ ہر جگہ اس کی چینلائزیشن ہمیں نظر آتی ہے اور اس کا صحیح استعمال نظر آتا ہے. تو اینگر اور ایگریشن دو ڈفرینٹ چیزیں ہیں. اینگر ایموشن ہے, وہ آئے گا, ٹھیک ہے نا, اور وہ پاورفل ایموشن ہے. اور ایک بہت امپورٹنٹ, میں تھوڑی سی چیز مجھے بڑی اچھی لگی تھی کہ ایک بچی تھی 12 سال کی چھوٹی سی, اور وہ کسی اپنی دوست کے گھر کھیلنے گئی, اور اس کی ماں نے کہا کہ یہ غریب بچی ہمارے گھر نہیں کھیل سکتی ہمارے. تو وہ بچی جو تھی اس نے اپنے اس اینگر کو ایسے چینلائز کیا کہ شی واز مادام کیوری, اور اس نے اتنی ریسرچ اور کہاں وہ پہنچی, اور وہ اس بچی اور اس کی مدر کو کوئی نہیں جانتا. تو اگر اس کو ہم صحیح چینلائز کر لیں گے اپنے اینگر کو تو یہ ہمیں ایسے ریولوشنری ریزلٹ دے سکتا ہے. تو اصل بات ہے کہ ہم نے اس کو کیسے چینلائز کرنا ہے. ٹھیک ہے. اچھا قرۃ العین, آپ یہ بتائیے گا ہمیں کہ کیونکہ آپ سائیکائٹرسٹ ہیں اور ظاہر آپ کے ایسے پیشنٹ سے ڈیلنگ ہوتی ہے, اگر ایک عام انسان ہے اور اس کے اندر غصہ ہمیں اتنا نظر آتا ہے, تو اگر وہ ایڈکشن میں پھر جانے کے اس کے کتنے چانسز رہتے ہیں, یا کیسے اس کے اندر پھر تبدیلیاں آ سکتی ہیں اس کے ساتھ؟ یہاں تک سوال اس بات کا ہے کہ اگر کسی انسان میں مسلسل غصہ رہے اور وہ سارا وقت ایک غصے کی حالت میں رہے تو اس کے ایڈکشن میں جانے کے چانسز کتنے ہوتے ہیں؟ تو بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں. اچھا. اکثر لوگ جو نشے کی حالت میں ہمارے پاس آتے ہیں اور جو عادی ہوتے ہیں نشہ آور چیزوں کے, ان میں یہ دیکھا گیا ہے کہ وہ کافی زیادہ مسلسل غصے میں رہنے کے عادی ہوتے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ بات تحقیق سے بھی ثابت ہے. اچھا. 1997 میں اٹلی میں ایک تحقیق کی گئی جس میں انہوں نے دیکھا کہ وہ لوگ جو نشہ استعمال کرتے ہیں ان کا غصہ کرنے کی عادت اور وہ لوگ جو نشہ نہیں استعمال کرتے ان کے غصے کی عادت میں کیا فرق ہے. اچھا. تو اس میں یہ دیکھا گیا تحقیق میں کہ جو لوگ نشہ استعمال کرتے ہیں ان کا غصہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ وہ لوگوں پر اور چیزوں پر نکل جاتا ہے. اچھا. اور ان کے پاس اپنے غصے کو قابو کرنے کی, کنٹرول کرنے کی صلاحیت بھی بہت کم ہوتی ہے. صحیح. اسی طرح کی ایک اور تحقیق ناروے میں بھی ہوئی 1990 کی دہائی میں, جس میں انہوں نے دیکھا کہ وہ لوگ جو شراب زیادہ پی کر متشدد واقعات میں مبتلا ہو جاتے ہیں, کیا ان کا کوئی یہ کام کرنے کا تعلق ان کے غصے کی عادت سے ہے؟ تو اس میں بھی یہ دیکھا گیا کہ ایسے لوگ جو اپنے غصے کی جذبات کو بہت زیادہ اپنے اندر دبا کے رکھتے ہیں, صحیح, وہ لوگ زیادہ اس حالت میں پہنچتے ہیں کہ شراب زیادہ پئیں گے اور پھر کسی نہ کسی بہت زیادہ وائلنٹ واقعے میں ملوث ہو جائیں گے. صحیح.
اچھا جبین آپ یہ بتائیں کہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی گھر والے ہوتے ہیں بہت اچھی ایک سموتھ سی زندگی گزر رہی ہے یا تھوڑے بہت اس میں مسئلے مسائل آ رہے ہیں اور سڈنلی گھر میں پتہ چلتا ہے کہ ایک بہت پیارا ہمارا جو تھا وہ کسی قسم کے نشے میں ملوث ہو گیا ہے، اس وقت جو گھر والوں کا ایک انسٹنٹ ریئیکشن ہوتا ہے غصے کا، کیا وہ جسٹیفائڈ ہے؟ اور اگر جب آپ کو پتہ چلتا ہے تو پھر آپ کو کیا کرنا چاہیے جب ایسی خبر آپ کے سامنے؟ جسٹیفائڈ تو ہم نہیں کہہ سکتے، لیکن پہلا ریئیکشن یہی ہوتا ہے کہ غصہ یہ آتا ہے کہ وائی یہ اس کے ساتھ کیوں گیا، میرے ساتھ کیوں، میرا پیارا. اور دوسرے ہم خود بھی نا شیم کی فیلنگ میں چلے جاتے ہیں، حالانکہ ہمارا تو اس میں کوئی وہ نہیں کہ میرا قصور ہے. اس بھی ہمیں پھر غصہ دلاتا ہے جب ہمیں ہیلپ لیسنس لگتی ہے کہ میں. تو اس میں سب سے پہلے یہ ہے کہ ہم اس کو جیسے جب ہم اس کو مان لیں گے کہ ہاں یہ میرا پیارا چلا گیا غصے میں، تو سب سے پہلے تو ہم نے اپنے غصے کو کنٹرول کرنا ہے. اگر ہم بھی غصے میں رہیں گے تو وہ تو چار، جیسے انہوں نے بھی کہا کہ اس میں تو بہت زیادہ غصہ ہے، تو پھر جب دو غصے ٹکرائیں گے تو وہ تو بات تو پھر تو ختم ہی ہو جائے گی. پھر تو اتنے آپ دیکھیں کہ جو لوگ ایڈکشن میں ہوتے ہیں ان کا غصہ ناقابل برداشت ہو جاتا ہے، تو دوسرے پرسن کو سب بہت ڈوسائل رہنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، اس پہ ہم ابھی مزید بات کریں گے کہ ہم کیسے ڈوسائل رہ سکتے ہیں. ہم چاہیں گے کہ آپ ہمیں اس پہ کچھ ٹپس دیں. ناظرین ایک شارٹ بریک لیتے ہیں اور اس کے بعد دوبارہ اسی ٹاپک کو کنٹینیو کریں گے.